नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलौ तरा और काश कि आप देखें इज़ वुक़िफ़ू जब खड़े किए जाएंगे वो अलन नारी आग पर फ़क़ालू बस वो कहेंगे या लैतना है अफ़सोस हम पर नुरद्दो अगर हम लौटाए जाएं ला नुकज़्ज़िब बिआयाति रब्बिना नहीं झुटलाएंगे हम अपने रब की आयतों को व नकून मिनल मुमिनीन और हो जाएंगे हम मोमिनों में से। पिछले सबक में हमने पढ़ा चल रहा था कि काफ़िर लोग सुनते हैं हक़ को लेकिन हक़ कबूल करने के लिए नहीं सुनते और वो ख़ुद भी इस हक़ को कबूल करने से रुके हुए हैं और दूसरों को भी रोकने का सामन कर रहे हैं, उनको भी रोकते हैं। और अब यहाँ कहा जा रहा है कि ये लोग जो अड़े हुए हैं, हक़ कबूल नहीं करते, कुफ्र पर अड़े हुए हैं, शिरक पर अड़े हुए हैं और दूसरों को भी रोकते हैं, ये इन लोगों को ऐ मेरे नबी आप काश इनको देखते उस वक्त इज़ वुक़िफ़ू अलन नार जब इनको जहन्नम के ऊपर लाकर खड़ा कर दिया जाएगा। इस वुक़िफ़ु अलन नार जब जहन्नम दिखाई जाएगी, इनको जहन्नम के ऊपर खड़ा किया जाएगा और कहा जाएगा कि देखो तुमसे नहीं ये वादा किया गया था कि अगर इसे कुफर पर अड़े रहे, शिरक करते रहे, कुरान की बात न मानी, अपनी मनमानी न छोड़ी तो इसी जहन्नम का ईंधन बनोगे। तुम कहते थे झूठ है, तुम कहते थे पहले लोगों की कहानियाँ हैं, तुम कहते थे सिर्फ यही ज़िंदगी है, आखिरत किसने देखी है। अब क्या ये हक़ नहीं था? तो यहाँ पहले ही बता दिया जा रहा है मेरे नबी आप उस वक्त देखते ना इनको और उनकी कैफियत और हालत उस वक्त क्या होगी, और पहले बता दिया गया। फिर भी अगर कोई ना माने, शिरक और कुफ्र पर अड़ा रहे और अपनी मनमानी की ज़िंदगी बसर करता रहे, कितना बड़ा बेवकूफ़ और कितना घाटे का सौदा करने वाला है। फ़क़ालू उस वक्त क्या कहेंगे, या लैतना है अफसोस हम पर। उस वक्त कफ़े अफसोस मलेंगे और कहेंगे नुरद्दो काश कि हमें दोबारा लौटा दिया जाता, ला नुकज़्ज़िब हम नहीं झुटलाते अपने रब की आयतों को, हम कभी तकज़ीब नहीं करेंगे फिर, व नकूना मिनल मुमिनीन और हम मोमिन बन जाएंगे। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, बल्कि बदा लहुम मा कानू युख्फूना मिन क़ब्ल बल्कि ज़ाहिर हो गया उनके लिए, मा कानू युख्फूना मिन क़ब्ल जब जो वो ज़ाहिर करते थे इससे पहले, यानी काफिरों का कुफ्र कि उन्होंने दिल से तो मान लिया था, दिल में था, उनको पता था कि हक़ ये है, लेकिन ज़ुबान से वो इनकार करते रहे, कबूल नहीं किया उन्होंने। किस वजह से कबूल नहीं किया? आज वो वजह ज़ाहिर हो चुकी है। जो मुनाफिक थे उन्होंने जो निफाक अपने दिलों में छुपाया हुआ था, आज वो ज़ाहिर हो चुका है। अब तो सारी चीज़ें इनके लिए ज़ाहिर हो चुकी हैं। वलो रुद्दू अल्लाह फरमाते अगर हम इनको भेज भी दें, अगर हम इनको वलो रुद्दू अगर से वो लौटा दिए जाएँ, लाआदू तो वो दोबारा वही काम करेंगे, लिमा नुहू अन्हु जिनसे उनको रोका गया है। अल्लाह ताला फरमाते हमें पता है इनकी आदत का, क्योंकि दुनिया में इनके लिए हक़ ज़ाहिर हुआ और इनको पता चला कि हक़ यही है, लेकिन फिर भी इन्होंने हक़ कबूल नहीं किया। अब ये जब अज़ाब देख रहे हैं और कह रहे हैं कि हमें दोबारा दुनिया में लौटा दिया जाए, अब तो इस अज़ाब के डर की वजह से ये कह रहे हैं। ये अज़ाब दिखाकर इनको मनवाना होता तो दुनिया में हम दिखा देते। ये नतीजा है ना, अब नतीजा जहन्नम सामने आ गई है। नतीजा दिखाकर किसी का इम्तिहान लेना, पेपर दिखाकर इम्तिहान लेना, किस चीज़ का इम्तिहान है? तो अल्लाह फरमाते हैं ये तो अब इस जहन्नम के डर की वजह से कह रहे हैं, अगर हम इनको दोबारा चांस दे भी दें फिर भी ये वही काम करेंगे जिन कामों से इनको हम रोकेंगे। फिर भी ये रुकने वाले नहीं हैं। इनकी आदतें, पीछे जो इनका वक्त गुजर चुका है इम्तिहान का, यही कुछ था। व इन्नहुम लकाज़िबून और बेशक ये झूठे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं कि हम दुनिया में जाएंगे तो फर्माबरदारी करेंगे, अल्लाह की आयतों को झुटाएंगे नहीं। अल्लाह फरमाते हैं ये झूठ बोल रहे हैं, अगर हम दूसरी बार भी इनको दुनिया में भेज दें फिर भी ये लोग यही कुछ करेंगे। अब दूसरा चांस नहीं है, चांस सिर्फ़ एक है। और हमें भी, जितने भी हम दुनिया में जो लोग मेरी बात सुन रहे हैं या मैं बता रहा हूँ, जितने भी हम इंसान दुनिया में हैं, ये ज़िंदगी एक ही बार मिली है, एक ही चांस है, दोबारा चांस मिलने वाला नहीं है। इसी ही एक चांस को गनीमत जानें और रब की फर्माबरदारी कर लें। ये नहीं कि अब एक चांस मिला है इसमें जो हम अपनी मर्ज़ी करते रहें, फिल्में देखें, गाने सुनें, रोज़े न रखें, नमाज़ें न पढ़ें, फाशी और यानी में मुब्तला रहें, और फिर जब चांस ख़त्म हो तो फिर हम कहें कि अगला चांस हमें दे दिया जाए। कभी नहीं होगा। एक ही बार ये ज़िंदगी मिली है, इसको अल्लाह की फर्माबरदारी में सर्फ़ करें
تاکہ مرنے کے بعد جو زندگی ملے وہ پھر ہماری مرضی کے مطابق ہو۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، اس زندگی میں اللہ کی فرما برداری کریں گے نا تو مرنے کے بعد وہ زندگی ملے گی جو ہماری مرضی کے مطابق ہوگی۔ اس زندگی میں اپنی مرضی ختم کر دیں، اپنے آپ پر اللہ کی مرضی نافذ کر دیں۔ جس طرح ہم روزہ رکھتے ہیں، اس میں اللہ کی مرضی ہے، کھانا پینا پانی حلال ہے، سامنے پڑا ہے، ہم نہیں پیتے، حالانکہ بند کمرہ ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے مالک کی مرضی ہے، جس نے پیدا کیا اس نے کہا صبح سے شام تک کچھ نہیں کھانا، ہم نے کہا ٹھیک ہے۔ اسی طرح سارا سال اپنے مالک کی مرضی ہو، مالک جو کہے وہ بولیں، جس بات کے بولنے سے مالک روک دے ہم نہ بولیں، جو چیز مالک نے کہی ہے اپنی آنکھوں سے وہ دیکھیں، جس چیز کو دیکھنے سے مالک نے روکا ہے وہاں آنکھیں بند کر دیں، وہ نہ دیکھیں، جس چیز کو سننے سے مالک نے منع کیا ہے وہ نہ سنیں، جس چیز کو کھانے سے مالک نے منع کیا ہے وہ نہ کھائیں، اپنی مرضی ختم کر دیں، اپنے رب کی مرضی اپنے جسم پر نافذ کریں۔ مرنے کے بعد اللہ وہ زندگی دیں گے جو ہماری مرضی کے مطابق ہوگی۔ اللہ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ وقالو، اور وہ کہتے تھے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا، نہیں ہے یہ مگر حیاتنا الدنیا، یہی دنیا کی زندگی۔ وہ لوگ کیا کہتے تھے کہ بس دنیا ہے، اس میں کھا پی لو موجیں کر لو، جس طرح آج بھی کئی لوگوں کا یہی نظریہ ہے۔ کچھ تو زبان سے کہتے ہیں بس یہی 4 دن کی زندگی ہے، عیش کر لو، کچھ عمل سے ثابت کر رہے ہوتے ہیں، نہ وہ نماز پڑھتے ہیں، نہ وہ سچ بولتے ہیں، نہ وہ دین کی طرف آتے ہیں، بلکہ اسی کی موج مستی میں لگے ہوئے ہیں۔ دن رات دنیا کمانے کی فکر ہے، دن رات دنیا سنوارنے کی فکر ہے، اور دنیا کی عیش و آرام کی انہیں فکر ہے۔ تو کیا مطلب ہوا کہ بس یہی دنیا کی زندگی ہے۔ وما نحن بمبعوثین، اور وہ کہتے تھے ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، جب ہماری ہڈیاں ختم ہو جائیں گی، مٹی میں مٹی ہو جائیں گے، کون ہمیں اٹھائے گا؟ ان کا یہی عقیدہ اور نظریہ تھا، وما نحن بمبعوثین، ہم دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ ولو ترى، پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کاش کہ آپ دیکھتے ان کو، اذ وقفوا علی ربہم، جب یہ ٹھہرائے جائیں گے اپنے رب کے پاس، قال الیس ھذا بالحق، تو وہ رب فرمائے گا الیس ھذا بالحق، کیا یہ سچ نہیں ہے؟ ہم نے تو تمہیں قرآن دنیا میں دیا تھا اور کہا تھا اس کو مان لو، یہ ہمارا کلام ہے، فرما برداری کرو گے تو جنت ہوگی، نافرمانی کرو گے تو جہنم ہوگی۔ کیا وہ باتیں حق نہیں تھیں؟ تم نے دنیا میں تو انکار کیا اور کہا کہ یہی دنیا کی زندگی ہے، یہاں پر موجیں کر لو، آخرت کس نے دیکھی ہے؟ کیا یہ سب کچھ حق نہیں تھا؟ قالو، تو وہ کہیں گے بلا، کیوں نہیں، وربنا، اے ہمارے رب، یہ سچ ہی تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، قالا، تو وہ فرمائیں گے، فذوقوا العذاب، پس چکھو تم اب عذاب، اب اور دوسرا چانس نہیں ہے، یہی ایک ہی چانس تھا، تم نے ختم کر دیا، اب تم عذاب چکھو، بما کنتم تکفرون، بس سبب اس کے جو تم کفر کرتے تھے۔ تو میرے بھائیو دوستو، ہمیں بھی ایک ہی چانس ملا ہے، اس کو غنیمت جانیں، اپنی زندگیوں کو غنیمت جانیں، اور یہ رمضان کا جو مہینہ آیا ہے شاید کہ دوبارہ نہ ملے ہمیں۔ اسی رمضان میں یہ آخرت کی تیاری کا مہینہ ہے، بہترین دن ہیں آخرت کی تیاری کے، اس سے اچھے دن اور کوئی نہیں ہیں۔ ان میں جھک جائیں، ہماری زندگیاں گناہوں سے بھری ہوئی ہیں، ان گناہوں کی معافیاں مانگیں، اللہ کے قریب ہوں، اور اپنے آپ کو اللہ کا فرما بردار بنا دیں۔ کوئی پتہ نہیں کب موت آ جائے، جب ہم اپنے رب کے پاس جائیں، ہمیں بھی ٹھہرایا جائے گا اپنے رب کے سامنے، تو پھر ہمیں شرمندگی نہ ہو، ہمیں شرمندگی نہ ہو، بلکہ ہمارا رب ہمیں یہ کہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اے مطمئن نفس، آؤ، تم اپنے رب پر راضی تھی، تم اسلام پر راضی تھی، تم اس پر راضی تھی جو ہم نے تمہیں دین دیا تھا، اب تمہیں راضی کر دیا جائے گا۔ تو جو دین اسلام شریعت ملی ہے اسی پر راضی ہو جائیں، اسی پر چلیں، اور دل کی خوشی سے وہ قبول کر لیں، بوجھ سمجھ کر نہیں، اسلام پر دل کی خوشی سے چلیں، اور خوش ہو کر روزے رکھیں، خوش ہو کر نمازیں پڑھیں، خوش ہو کر اللہ کے سامنے سجدے کریں کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے، تاکہ قیامت کے دن جب ہم اللہ سے ملیں اللہ ہمیں خوش کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔